नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुर्रतैनि बिका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। लब्बैक गज़वा हिंद लब्बैक, लब्बैक या गौसे आज़म लब्बैक, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैन लिल्लाह मदद कुन फी सबीलिल्लाह। लब्बैक या रसूलल्लाह लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अल्लाह सोने दी बेहद हमद व सना अल्लाह दे प्यारे हबीब ते बेशुमार दुरूद व सलाम तो बाद अल्लाह सोने दे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वसीला जमीला ना अल्लाह सोने दी अजीम और शान बुलंद बारगाह दिल दी गहराइयां जो दुआ है कि अल्लाह सोने सच कहन, सच सुनो, सच ते अमल करन। अपने और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सच्चे आशिकां दी सोहबत च बहन, उन्हां नाल प्यार करना, उन्हां दी खिदमत करना, उन्हां दे चेहरे दी तलावत करना, उन्हां को ज़ारी बातनी इल्म नबूवत हासिल करना, उन्हां को तौहीदी मुहम्मदी नूरी इनकासी फैज़ दियां नूरी एनर्जियां हासिल करना। अपने पीर मुर्शद को इसमें आज़म का जिक्र कल्बी हासिल करना। उन्होंने अपने अंदर नूरी जागल फला चंबे की बूटी लाने यानी तौहीदी मुहम्मदी नूर निस्बत अपने दिलों च इल्का कराने की तौफीक अता फरमाए। ताकि साढ़े दिलों का ताल्लुक बेवास्ता पीराने सिलसिला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे पाक के जरिए अल्लाह सोने ना हो जाए। अपने पीरो मुर्शद की ज़ेरे निगरानी मसरूम रियाज तो मुजाहिदात मुराकबा तस्बा के कुर्ब वलायत दवाम कल्बी ज़िक्र हुज़ूर कثरत दरूद व सलाम तज़किया नफ्स तस्फिया कल्ब तजलिया रूह सारे लल्ला सारे फिल्ला सारे मिन अल्लाह दी मेहनत रियाजत और मुजाहिदा करने की तौफीक अता फरमाए। अपने और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे पैगाम कुरान और सुन्नत फ़िक़ह तसव्वुफ़ नूं दुनिया के हर इंसान तक पहुँचाऊं और सच्चा हुसैनी बन के रूह के मुताबिक कल्बन अमल करने वाला बंदा बना। साड़ियाँ खता गुनाह गलतियाँ लक्ष्यां माफ़ फरमाए, साढ़े दिलों दी नेक जायज़ शरी मुरादां पूरियां फरमाए, मर्द दम कलमा तय्यब नसीब फरमाए, कब्र हशर दी ज़िल्लत और रसवाई तो बचाई और खात्मा बिल इश्क़ व ईमान फरमाए। कुर्रत इस्लाम नूं और आलम इस्लाम नूं गलबा अता फरमाए, काफरां मुनाफिकां दजालियां अफलातूनियां इस्लाम दुश्मन कुव्वतां रोज़े लहज़ बागियां गुमराह 72 जहन्नमी दारूदी गद्दार फिरके फिरकियाँ टोलियाँ 2 नंबर गैर शरा अफलातूनी दजाली नशाई जादूगर नजूमी पामिस्ट मखलूत महफिल वाले शामे कलंदर वाले सूफीज़म वाले साज नाच गाने ढोल धमाके धमाला चोलजे हुए हमजाती जन्नाती तावीज़ाती और कीमिया अगर बाबियाँ शर्तों बचाइना तो गलीज़ मनसूबे नाकाम फरमा। योगा रैकी टेलीपैथी हिप्नोटिज्म मिसमरिज्म सुपरचरिज्म साइकिकिज्म सुपर लर्निंग समदा हीलिंग एनर्जी माइंड साइंस इल्मुल अदाब इल्मुल क्याफा इल्मुल जफर इल्मुल रमल इल्मुल नजूम वगैरह
नफसानी शैतानी दजाली इल्मां च उलझे होए मुर्दा दिल मुनाफिक रूहानी आमला दे शर्तों बचाइना दे गलीज़ मनसूबे नाकाम फरमा। अफलातूनी दजाली शैतानी एजेंट मखलूत महफिलां वाले खुद राय खाना साज मॉडर्न अजमी इस्लाम वाले मुर्दा दिल मुनाफिक नाम निहाद इस्लामी रूहानी इसकारां दे शर्तों बचाइना दे गलीज़ मनसूबे नाकाम फरमा। जज्बा से सब कुछ कुर्बान करन और अमलन दे विच शरीक होने दी तौफीक अता फरमा। सही अकीदा जिंदा दिल मुर्दा नफ्स मुत्तकी सरफरोश बुत शिकन इखलास रजा इश्क इरफान दे पैकर बिदतां रुखसतां तावीलां शैतानी तावीलां रस्मों रवाजां दे दुश्मन सच्चे दरूदी फनाफे तौहीद मुत्तकी उलमा मशाइख दे नक्शे कदम ते चलन दी तौफीक अता फरमाए। उलमा सूद शर तो बचाएं इजमा अहले सुन्नत व जमात दे नाल रहन दी तौफीक अता फरमाए। बिला इम्तियाज रंगो नस्ल मजहबो मिले दुखी इंसानियत दा बेगर्ज भला करने वाले वास्ते आसानियां पैदा करने वाला बंदा बने। सारी रूह नूं कचहरी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूरी खुदा जल्ला शाना हूज दायमी हाज़री नसीब फरमाए। अपने दायमी दीदार दी नेमत उज़्मा दौलत कुबरा अता फरमाए। बिला इम्तियाज रंगो नस्ल मजहबो मिले दुखी इंसानियत दा बेगर्ज भला करने वाले वास्ते आसानियां पैदा करने वाला बंदा बनाए। हक़ुल यकीन फना फे तौहीद गर्क फे तौहीद फना फिल्लाह बका बिल्लाह फना फे ज़िक्र सुल्तान लज़कार दवाम कल्बे ज़िक्र हुज़ूर और फ़क्र मुहम्मदी दा कमाल अता फरमाए। काबिल सादे तरह मौजूद सामीन अज दे दरस सफ़ो दा मौजूद दुरूद पाक दियां बरकतां शानां फजीलतां और फ़ायदे ने। कुरान हकीम दी सूरह अहज़ाब दी 56वीं आया पाक जिहड़ी मैनूं तलावत करना तुहानूं सुणन दा शरफ हासिल है। ये आया पाक सरीयन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नाते पाक का इस आया पाक सुने रब ने इरशाद फरमाया कि कोई शक नहीं अल्लाह जल्ला शानहू और उहदे फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हमेशा दरूद भेजदे रहिंदे। ईमान वाले तुसी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दरूद भेजदे रहा करो और खूब खूब सलाम भी भेजदे रहा करो। इस आया पाक दे अंदर ये सल्लून दा सीगा जिहड़ा हमेशगी ते दलालत करदा है। सल्लू सलवात दे माने है दुआ करना। सलवात दे लुग़वी माने है दुआ करना। तो जो सलवात दी निस्बत अल्लाह सोहने तरफ होगी तो इसको मुराद है अल्लाह सोहने दा अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हमेशा हमेशा अनवार रहमत बरसोंदे रहना और ये सिलसिला हमेशा हमेशा जारी रहना। अब तमाम मखलूकात दे अगे अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व सना करते रहना। तो जो सलवात की निस्बत फरिश्तियां मोमना मुसलमाना नबियां वलियां उलमा मशाइख और सच्चे अल्लाह वाले तरफ होगी तो इस तो मुराद है कि हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमेशा तारीफ व सना करते रहना और अल्लाह सोने की बारगाह दे विच हमेशा दुआए रहमत करते रहना कि मौला सोने अपनी शान करीमी दे लायक ताबद बिला तातुल हमेशा हमेशा अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उत्ते नवारे रहमत बरसाउंदा रहे। इस आया पाक दे शुरू च इन्ना कह के सोने रब ने सारी मखलूकात नूं जिन्हां नूं इंसानां नूं रूहां नूं फरिश्तियां नूं इन्हां सारिआं नूं अपने खासुल खास अपने और अपने फरिश्तियां दे खासुल खास अमल दे बारे दस्सिआ।
کہ تسی ہر شک تو پاک غیر متزلزل قلبی حق و یقین حاصل کرو، دل دی گہرائیاں جو مان لو جو میں کیا سچ ہے۔ میں اور میرے فرشتے حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم دے ہوتے ہمیشہ درود پڑھتے رہنے ہیں۔ اور یہ سلسلہ ہمیشہ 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 جاری رہنا ہے۔ سارے دسن تو بعد سونے رب نے سچے عاشقاں نوں بلایا، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والےو۔ ایمان والے کہڑے نے؟ سونے رب نے قرآن کریم دی سورہ بقرہ دی 165ویں آیت پاک دسیا، والذین آمنوا اشد حبا للہ۔ ایمان والے او نے جڑے رب سونے نا جنون نے عشق کردے نے، ٹوٹ کے بڑی بالہانگی وارفتگی نا۔ اشد مبالغے دا سیگا، یعنی ایسی شدت نال اللہ سونے نال محبت کردے جدی کوئی حد نہیں۔ یہ نہ عاشقاں دا کمال نہیں، بلکہ کمال اللہ سونے دے اس نور عشق الہی دا اور 70,000 واری اس تجلیات دا جڑا سونے رب نے روزے اللہ سے نہ تے کرم فرمایا سے۔ جس بھی انسان نو نبی ولی نو کوئی کمال ملیا کہ اللہ پاک دی عطا ہے، ذاتی کمالات صرف اور صرف اللہ سونے دے نا۔ تو سونے رب نے صرف عاشقاں نو بلایا، کافراں نو دسیا ساریاں نو ہے، بلایا سچے عاشقاں نو ہے، کافراں نو، مشرکاں نو، بت پرستاں نو، منافقاں نو، گستاخاں نو، بے ادباں نو، بے حضوراں نو، مردہ دلاں نو، حرامیاں نو، حرام خوراں نو، گمراہ 72 جہنمی فرقے فرقیاں ٹولیاں نو، 2 نمبر غیر شرع افلاطونی دجالی بابیاں نو، مردہ دل منافق روحانی عاملہ نو، بجالی شیطانی ایجنٹ نفس پرست نام نہاد اسلامی روحانی اسکاراں نو اور انہاں دے منن والیاں نو، فرعونیاں نو، نمرودیاں نو، شدادیاں نو، مہدادیاں نو، قارونیاں نو، حامانیاں نو، ابو لابیاں نو، ابو جالیاں نو، یزیدیاں نو، چنگیزیاں نو، ہلاکواں نو، نفس شیطان دنیا دے پجاریاں نہیں بلایا۔ اس لئی کہ روزے اللہ سونے رب نے انہاں ساریاں روحاں دی ازمائش کر لی سی کہ اپنے کیڑے آ، پرائے کیڑے آ، منن والے کیڑے آ، نہ منن والے کیڑے نے۔ تو روزے اللہ سونے رب نے ساریاں روحاں جو تخلیق فرمایا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چو، کہ سارے روحاں نو اپنے حضور حاضر کر کے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تے ایمان لے آنے دا عہد لیا، اور روحاں نو آکھیا الستو بربکم، کیا میں تہاڈا رب نہیں ہے؟ رب وہ ہوندا ہے جڑا پیدا کرے، پالے، ہر نقطہ کمال تک پہنچا دے، یعنی اپنی حضوری تک پہنچا دے، اپنی راضی نعمت عظمہ دولت کبریٰ عطا کر دے۔ تو رب نے ساریاں روحاں نے یہ گل کہی کہ ساریاں روحاں سنے رب دی اس آواز نو سنیا، لیکن غافل طالبان دنیا دیاں روحاں نے، کافراں منافقاں دیاں روحاں نے کنڈیاں اتے تے بلا کیا، تو سچے عاشقاں نے زبان دے نال نال دل دی گہرائیاں جو بلا کیا کہ ہاں یعنی مولا سونا تو ساڈا رب ہے، پروردگار ہے، پالن ہار ہے، سانو منزل تک پہنچاؤن والا۔ سچے عاشقاں نے اقرار باللسان بھی کیتا اور تصدیق بالقلب بھی کیتا، اور اللہ سن دی آواز سن کے انہوں نے لذت، کیف، سرور و مزہ آیا کہ انہوں نے اندر دید مولا دی امنگ پیدا ہو گئے۔ اس لئی کہ جس سونے رب دی آواز ایڈی سحر انگیز ہے، لذت انگیز ہے، مسرور کرنے والی ہے، تو اس سونے رب دے دیدار دی لذت کی ہوئے گی؟ اس لذت نو دید مولا دی لذت نو حاصل کرنے واسطے انہوں دے اندر امنگ پیدا ہو گئی۔ تو سونے رب نے پھر روحاں دی ازمائش کرنے واسطے دنیا جہان دیاں رنگ برنگیاں نعمتاں پیش کیتیاں،
ਤੇ ਤਾਲਬਾਂ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਰੂਹਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਦੀ ਨਿਮਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜ ਗਏ ਸੋਹਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਵਾਲਾ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਲੇਕਿਨ ਸੱਚੇ ਆਸ਼ਿਕ वो अल्लाह के हजूर ही हाजिर रहे इसलिए को कल्बन ज़ाते मौला डूब के फना फिर तौहीद कर फिर तौहीद हो गया सी उन्होंने कल भी नमाज इश्क नहीं तली सी अल्लाह ने पूछा भी तुसी क्यों नहीं गए हो वो कहने लगे मौला सोने कितने कहने लगे देनिया दुनिया ने मैं नेमतां दिखाइयां वो कहने लगे मौला सोने अस तां देखिया ही नहीं इसलिए किस्म था अस तां तेरी सोहनी पाक ज़ात च फना सके उन्होंने अंदर वो गूंज जिहड़ी पैदा हो गई सी इन्हां दी सच्ची सिदक सच्चाई की वजह ना जिहदे बारे हुजूर सुल्तान गौर रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे आ अलस्तो बिरब्बिकुम सुनिया दिल मेरे तेरू कालू बला को कहंदे हो उन्हां दी रूह दे अंदर कल्ब दे अंदर वो तड़प पैदा हो गई ते दीदे मौला वास्ते अंदर कूकण लगी रूह अल्लाह सोहणे दे पुछण दे उन्होंने दस्त बस्त अर्ज की कि मौला सोने तो तेरे दीदार के भुखे हैं अल्लाह सोने जो उनकी सिदक सच्चाई देखी तो सोने रब ने उन्होंने 70,000 वारी तजल्ली फरमाई 70,000 वारी दीदार कराया नूरे इश्क इलाही बरसाया हर तजल्ली तो बाद वो शाक रूहां जिन्नियां भी नबियां वलियां दियां उलमा मशाइख दियां अल्लाह वाले दियां रूहां सी सच्चे मोमना दियां रूहां सी हर तजल्ली तो बाद हलमन मजीद के नारे मारते ते दायमी हजूरी वास्ते ये नारे अज भी सच्चे आशिकां के अंदर गूंज रहे हैं उन्होंने रूह कोकदी है दायमी दीदारे मौला वास्ते ये सच्चे आशिक सके जिन्होंने सोने रब ने बुला के दूध पाक का तोहफा अजीम दिता ताकि यह दुनिया कबर और आखिरत दियां तमाम नेमतां बरकतां खैरां फलावां अरूज शफावां और खैरां हासिल कर लें और मेरे दीद दी नेमत अज़मत दौलत कुबरा दायमी हासिल कर लें ये तोहफा अजीम जरा दूध पाक का अल्लाह ने दिता हजरत आफज़ुल सलावात दे लिखे हजरत इमाम शिरानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि अल्लाह सोने तक पहुँचने के जिन्ने भी रस्ते आ उन्हां विचों सब तो नज़दीक तरीन रास्ता जिहड़ा वो हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दूध पाक पढ़ना अल्लाह की बारगाह तक जाने वास्ते दूध पाक और दिल करीब तरीन रास्ता वैसे तो ज़ाहिर बातन की कायनात की हर लहर एक दरवाज़ा अल्लाह की बारगाह तक जाने का लेकिन वो बहुत तवील सफ़र है लेकिन सब तो करीब तरीन सफ़र जोड़ा वो इंसानी दिल है इश्क मौला इश्क मुस्तफ़ा और कसरत दूध सलाम है कि सच्चा आशिक वो हुंदा जिहड़ा माशूक को महबूब ते सब कुछ कुर्बान कर दे और महबूब दे हर हुक्म दे अगे सरे तस्लीम खम कर दे महबूब दे हर हुक्म दे उत्ते फौरन दी रूह दे मुताबिक कल्बन अमल करे अगर मगर चूंके चनाचे ऐसे वैसे दे चक्कर च ना पवे इस वास्ते सोने रब ने सच्चे आशिकां नूं बुला के दूध पाक दा तोहफा अजीम दिता दूध सलाम तो बगैर नमाज नहीं होंदी सच्चे आशिकां नूं जिवें यह तोहफा मिलिया उन्होंने इस तोहफे नाल अपनी मंजिल हासिल की अपने तमाम मसाइल हल किए जितने भी अहकामात है शरई ये सारे दे सारे इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इश्क मौला जल्ला शान होनू तकवीयत और तरक्की देने वास्ते है और इंसान दे मसाइल और मुश्किलात नूं हल करने वास्ते है
कलंदर लाहौरी डॉक्टर अल्लामा इकबाल ताई फरमाया सी इश्क की अशुफ्ता सैरी को छोड़ा, रस्म सुलेमान व वैसे करनी को छोड़ा। आदमी के रेशे रेशे में समा जाता है इश्क, शाखे गुल में जिस तरह बादे सहरगाही के नाम। सजदा इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इश्क मौला जल्ला शान होना इंसान के अंदर, मुआशरे अंदर, पूरी कायनात के अंदर अमन आएगा। वरना अमल का होर कोई जरिया नहीं है। अमन का नुस्खा कीमिया सिर्फ और सिर्फ इश्क मौला सल्लल्लाहु जल्ला शान हो। आओ दुरूद पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। आप सल्लल्लाहु की शान मुकाम अज़मत नूं अल्लाह जानदा ही आप जानदे ने, कोई फर्द बशर आप सल्लल्लाहु की शान मुकाम अज़मत नूं जानना तो दूर की गल, ओहदी घर दे राह नूं भी नहीं पा सकदा कोई नबी वली और इंसान। आप फ़क्र मुहम्मदी दे उस कमाल ते फायद है कि जिदा आप पता कि अल्लाह सोने को पता। आप खुद फरमाते कि मैं अल्लाह सोने के कुर्बे खास रहना। जिथे किसी फरिश्ते रसूल की पहुंच नहीं, तुहाडे जो केड़ा मेरी मिसल है। आप फरमाते ना मैं तुहाडे वर्गा यानी ना मैं तुहाडे वर्गा ना तुसीं मेरे वर्गे। कि जेड़े शख्स बकवास करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे कि नबी पाक साढ़े वर्गे ने, साढ़े वड्डे भाई वर्गे ने, तो मर गए मिट्टी च मिल गए। उन्होंने कंध पिछे का इलम नहीं, शैतान नूं मलकुल मौत नूं तो सारी रूह जमीन का इलम है। हर छोटा बड़ा यानी नबी वली अल्लाह की शान दे अगे चमार तो भी ज्यादा जलील है। अस्तगफिरुल्लाह। आप डाकिए सी आए सी पैगाम दे के चले गए, हुण साडा उन्होंने तो साडे नाल कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने साड़ी सोटी चंगी जी साढ़े हथ च सानू नफा दिंदी है, वो सानू नफा नहीं दिंदे ना दे सकते। अस्तगफिरुल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नमाज च अगर ख्याल आ जाओ गधे बैल दे ख्याल तो भी बुरा है। अस्तगफिरुल्लाह। यानी नमाज जी टुट जाती है। ऐसे बदबख्तां कमीनियां कुत्तियां गंदियां खबीसा मुर्दा दिलां गुस्ताखां बेअदबां और इन्हां दे मनण वालियां और इन्हां दे बारे नरम गोशा रखण वालियां दे ख्यालों परछावें तो भी लखां मील दूर भजो। इसलिए कि इन्हां दे हर वेले अल्लाह की लानत बरस रही हुंदी। इन्हां तरफ उठण वाले हर कदम ते भी अल्लाह की लानत बरसदी है। इन्हां लोकां तो अपने ईमान नूं बचाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि पाक ज़ात सारा इस्लाम ना आपकी मोहब्बत ही दीन ईमान कुरान इस्लाम की रूह है। सुल्तान आशिकीन हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मदद कुरान रूह है ईमा जान दीन हस्त हुब्बे रहमतुल लिल आलमीन। अल्लाहु अकबर कबीरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आप दी आप फताबुनी यहबकुमुल्लाह। ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनिया तुसीं अपनी सोहनी प्यारी ज़बान जो लोगों ने कह दिया अगर तुसीं अल्लाह सोने नाल मोहब्बत करदे हो वाकई तुहानूं नेमत ईमान रूह ईमान इश्क मौला हासिल हो गया। तो फिर मेरी तबाह करो, मेरी पैरवी करो, मेरे नक्शे कदम पे चलो, मेरी हर सुन्नत पे अमल करो, मेरी मुताबिक करो और मेरे बेहतरीन उसवा हसना पे अमल करके दीन च पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। तो मेरी तबाह करना फिर अल्लाह सोना तौर पर मेहरबानियाँ फरमाएगा। तुहानूं ईमान हकीकी रूह दीदे मौला दा कमाल अता करेगा। फिर अल्लाह सोना थोड़े नाल मोहब्बत करेगा, दा इनाम देगा तुहानूं। यहबकुमुल्लाह
کہ اللہ سنا تھوڑے نہ محبت کرے گا، بقول شاعر عشق کر دونوں طرفوں تو مزہ دیتا ہے۔ پہلے تسی اللہ دے محبوب سی، ہن اللہ سنا تانوں محبوب بنا لے گا میری اتباع دی وجہ نال، کیونکہ میں اللہ دا نور ہے، میرے نور دے سارے ظہورات ہیں، جتنے بھی تعینات تناظرات ظاہر و باطن دے اندر، جنہوں اللہ والے وحدت الوجود وحدت الشہود ہم حضوف دے ذریعے سمجھاؤں دے، دونوں دا مقصد ایک اصل لفظی نزاع ہے۔ عصر حاضر دی سائنس نے، جدید میٹافزکس نے، میٹا سائیکالوجی نے، مائنڈ سائنس نے، میڈیکل سائنس نے تحقیق و تجربات مشاہدات تو بعد اس گل کو تسلیم کر لیا کائنات دی ہر چیز جڑی ہے، عناصر ایٹم جڑے سب غیر مری لطیف لہراں دے بنے ہوئے ہیں، پر لہراں کسی چیز دا عکس ہے، جہدے بارے سونے رب نے 1400 سال پہلے سب نوں دس اللہ نور السماوات والارض، نازل بھی آخر بھی ہزار بھی باطن بھی، سو دید مولا دی نعمت جڑی ہے خوش نصیباں نوں ملدی ہے۔ کلندر لاہور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمان دیا کہ تو راز کن فکر ہے اپنی آنکھوں پہ آیا ہو جا، خود ہی کا راز نہ ہو جا، خدا کا ترجمہ ہو جا۔ مقام اس کا ہے دل کی خلوتوں میں، خدا جانے مقام دل کہاں ہے۔ تو اے اسیر مکان لا مکان سے دور نہیں، وہ جلوہ گاہ تیری خاکدان سے دور نہیں، ارے ہے چرخے لیلی فام سے منزل تیری، ستارے سی گرد رہا ہوں وہ کاروان تو ہے۔ عجب نہیں خدا تک تیری رسائی ہو، تیری نگاہ سے پوشیدہ آدمی کا مقام، اپنے معنی میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ خدید کا جو شوق تو آنکھوں کو بند کرے، دیکھنا یہی کہنا دیکھا کرے کوئی، دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں۔ اقبال فرماندے سنے رب کو دل دیاں اکھاں منگ، کیونکہ دید مولا دنیا دل دیاں اکھاں نہ ہوندی، آخرت کھلیاں اکھاں نہ سب نوں ہوئے گی جنت دے اندر، لیکن اس دنیا چ کھلیاں اکھاں نہ دید مولا صرف اور صرف حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نوں ہوندی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھی ساری اکھاں نال دید مولا طلب کیتی سی کوہ طور تے، جدوں حواریاں مجبور کیتا سی آپ نے، رب سن دی بارگاہ جا کے عرض کیتی سی رب یارا نے، رب سن فرمایا اللہ تعالیٰ نے تو پھر من دیکھ سکتا، کیونکہ دل دی اکھاں نہ اگر طلب کر دے، پھر دل اللہ سنا دیدار کراؤندا تے آپ کردے رہے سکے۔ جدوں بھی انسان رج رہ کے درود سلام پڑھتا رہتا، اتنے انوارات برستے رہتے، اور انسان دے اندر دے نوری لطائف جڑے ہیں، قلب، روح، سر، خفی، اخفا وغیرہ جڑے غیر مرئی لطیف نورانی پرت ہے، جس سے وجود ہے انسان دے اندر، جڑے عالم امر چو نبی انبیاء علیہ السلام دے زیر قدم ہے، جنہیں نوری ڈوریاں انبیاء دے نور نہ جڑیاں نے، اور نبیاں دے نوراں دی ڈوریاں نور حقیقت محمدیہ نہ جڑیاں ہوئی نے، اور نور حقیقت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نور اللہ سونے دے نور نہ جڑیا ہے، جتوں ہر ویلے فائدہ ہوندا رہندا۔ تو چونکہ لطائف دی انوارات دی فریکوینسی ایک اس واسطے انوارات جذب کرتے رہندے، لطائف جذب کرتے رہندے، حتیٰ کہ باطن دے اندر سیر و پرواز اللہ پیندے کرن، جویں جویں رج رج کے درود سلام پڑھدا روح انوارات جذب کردی ہے، تے باطن چ اللہ سونا نوں اختیاری سیر و پرواز دی صلاحیت عطا فرماندے ہے، باطن تصرفات دے کمالات بھی عطا فرماندے ہے۔ چونکہ انسانی جسم جو ٹائم سپیس کسے شکل ماضی حال و مستقبل دا قیدی ہے، لیکن روح نوری لطائف انہاں گلاں تو آزاد ہے، کیونکہ باطن دے اندر آنے واحد ہے۔ تیرے باطن دے اندر سیر و پرواز کر دی ہے، پھر جتھے چاہے آئے جائے، چاہے 5 نمازاں روزانہ عرش اعظم تے پڑھے، کعبۃ اللہ جی پڑھے، مدینہ پاک حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پڑھے، نبیاں ولیاں نال ملاقاتاں کر دی ہے، نبیاں ولیاں کو حوض فیض کر دی ہے، اپنے منن والے نوں فیض پہنچاؤندی ہے، انہاں دی روحانی مدد کر دی ہے۔
روح باطن دے اندر لوح محفوظ دا مطالعہ کر دیا، عالم برزخ، عالم مثال، عالم برزخ، عالم ناسوت، عالم ملکوت، عالم جبروت، عالم لاہوت دیاں سارا کر دیا، اور لاہوتی سیر دے مزے لندی ہے جی دے بارے اقبال فرماندے ہیں طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہے پرواز میں کوتا ہی۔ تیرے باطن دے اندر اولیاء کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، انبیاء علیہ السلام دی باطنی محفلہ شریک ہوندی، حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم دی باطنی کچہری اندر حاضر شرف حاصل کر دی، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی مدد حضوری خدا جاگت دی مولا دی نعمت حاصل کر دی جڑا انسانی زندگی دا مقصد ہے۔ رسالہ غوث اعظم نے لکھیا، حضرت غوث پاک حضرت شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماندے سنے رب نے میری روح میں اپنی بارگاہ چ حاضر شرف بخشیا، تو پھر رب نے مینوں فرمایا غوث اعظم عاشق و معشوق دے درمیان عشق جڑا وہ ایک پردہ آیا، تو جب عاشق عشق تو فنا ہو جاندہ تو پھر معشوق نہ واصل ہو جاندہ۔ اسی سالے لکھا غوث پاک فرماندے سنے رب نے میری روح نے ایک دفعہ پھر اپنی بارگاہ چ حاضری نعمت عظمہ دولت کبر عطا فرمائی، تو سنے رب نے منو فرمایا غوث اعظم جڑا میری صحبت چاہے انہوں چاہیے پھر فقر اختیار کرے، جو کا فقر پورا ہو جائے گا پھر وہ نہیں رہے گا سوائے میرے۔ تو دوستانے مولا سب شامل ہونا واسطے، اللہ کے دوستوں دے سب چ شامل ہونے واسطے سانو چاہیے اللہ رسول دے ہر حکم دے کے سر تسلیم کم کریے، تے روحانی کمالات نعمتاں جڑیاں نے موت قبل ان تموتنا من عرف نفسه فقد عرف ربه، عمل قرآن و سنت، دوام قلبی ذکر و حضور، نفس مطمئنہ بناؤ، کثرت درود و سلام، سچے اللہ والے دی روحانی تعلیم و تربیت، اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دی روحانی مدد، اللہ سونے دے فضل و توفیق ہے نالی مل دیاں نعمتاں۔ خود سنے رب نے قرآن پاک فرمایا وما توفیق اللہ باللہ ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ تو سانو چاہیے درود پاک دی قدر کریے، اس تحفہ عظیم جو سونے رب نے دیتا ہے یہ تو زیادہ فائدہ حاصل کریے۔ آج دی ساری گفتگو تعلیمات دا مختصر خلاصہ ہے کہ سانو چاہیے گزرا وقت آنا نہیں آن وڑتا تو باہر کوئی نہیں موجود، مرن تو بعد دنیا تو پھر آنا کوئی نہیں، موجودہ سا لمحہ جڑا سانو میسر ہے ساری دنیا دی دولت تو بھی قیمتی ہے۔ سچا صوفی درویش جڑا لمحہ حاضر دا بندہ ہوندا، لمحہ حاضر دی قدر کردا، لمحہ حاضر نو عمل قرآن و سنت، دوام قلبی ذکر و حضور، محبوبیت مولا، خدمت خلق جو اللہ رسول دی مرضی کے مطابق گزاردا۔ کسانی چاہیے سچے دل نہ توبہ تن نسوح کریے، اندر بعد میں تبع رسول نہ راستہ کریے، قلباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم طرف متوجہ ہو گئے، رج کے درود و سلام پڑھ لیے، دل دی گہرائیاں تو پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ اللہ سن دی بارگاہ دل دی گہرائیاں دعا کہ اللہ سن استا بڑے حقیر پر تقصیر ماڑے کمزور کم علم عاجز مسکین بے سہارا انسان ہے، شاید تیری سونی پاک ذات جل شانہ ہو دے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دے تیرے پیشوا دے ساڈا کوئی سہارا نہیں، سانے دنیا قبر اور آخرت سہارا عطا فرمائے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دا صدقہ۔ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سونی پاک ذات جل شانہ دا صدقے سانو زیادہ تو زیادہ درود سلام پڑھنے والا بندہ بڑا۔ ساری روح بی بی خدا صلی اللہ علیہ وسلم دی باطنی کچہری اندر اپنی حضوری اندر دائمی حاضری نصیب فرما، اپنی دائمی تعدادی نعمت عظمہ دولت کبر عطا فرما، نفس شیطان دنیا دے پجاریاں مردہ دل دجالیاں افلاطونیاں اسلام دشمن قوتاں روزے لفظ باغیاں گمراہ 72 جہنمی فرقے فرقیاں ٹولیاں 2 نمبر مردہ دل
मुनाफिक रूहानी आमला, 2 नंबर गैर शरा बाबियाँ, मुर्दा दिल अफलातूनी दजाली एजेंट नाम निहाद इस्लामी रूहानी असकारां दे शर्तों बचाने दा गलीज़ मनसूबे नाकाम फरमा। तालिबान दुनिया दे परछावें तो बचाए। अल्लाह नबी वारस अल्लाह बस, बाकी सब हवस वमा अलैना इल्लल बला।